अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं? ठीक है, मैं हूं नईम असलम। उम्मीद है सब फ्रेंड ठीक होंगे। आज का जो टॉपिक लेके आया हूं वो है उन लोगों के लिए जो कि हसद करते हैं दूसरों के लिए, कि उनके लिए एक अल्फाज यूज़ होता है, पंजाबी में बोलते हैं उसको कि अल्लाह ने तेनू बड़े रंग लाए ने। तो आज मैं ये बताऊंगा आपको कि अल्लाह रंग कैसे लगाता है और किसको लगाता है। तो इसके टॉपिक पे आज है कि जो लोग दूसरे के हसद करते हैं ना, उनको हसद नहीं करना चाहिए, बल्कि वो भी ऐसे काम करें कि अल्लाह उनको भी रंग लगा दे। तो मैं कोशिश करता हूँ कि अल्लाह किन को रंग लगाता है और कैसे लगाता है। पहली बात तो ये है कि हम सबसे बड़ी गलती ये करते हैं कि हम जो अल्लाह के जो रंग होते हैं ना, अब ये देखो ये कलर के रंग हैं, अब ये देखें ये कलर है, ये कितने खूबसूरत कलर है, ये अल्लाह ने बनाए हैं और हम देख भी रहे हैं। तो हमारा सबसे बड़ा मसला ये है कि हम रंग देख रहे हैं पर रंग बनाने वाले को नहीं देखते। हमारा सबसे बड़ा जो मसला है, उसको भी कह देते हैं अल्लाह ने तेनू बड़े रंग लाए ने। कोई इसको किसी अल्फाज में बयान करता है, कोई किसी अल्फाज में बयान करता है। तो ज़्यादातर ये यूज़ होता है कि अल्लाह ने बड़े रंग लाए हैं। तो आपको भी वो रंग लग सकते हैं। अल्लाह ने तो सबको एक जैसा बनाया हुआ है। कोई किसी के अंदर कोई खूबी है, किसी के अंदर कोई खूबी है, सिर्फ होता क्या है कि उसको ढूंढना है अपने अंदर। देखें फिर तो मैं ये कहता हूँ कि हम यहाँ पे गलत कर जाते हैं कि हम लोगों के पीछे भागते हैं, लोगों की मिन्नतें करते हैं, लोगों की खातिर क्या क्या कुछ कर जाते हैं कि हम कुछ बन जाएं, हमें भी रंग लग जाएं, सब कुछ करते हैं। पर जहाँ पे रंग लगाने वाला आ जाता है, वहाँ पे हम उस तरफ जाने की कोशिश नहीं करते हैं। बंदों के मोहताज होते हैं, रिज़्क के पीछे भागे फिर रहे हैं, लोगों के पीछे कि हमें रिज़्क मिल जाए किस तरह से। जो रज़ाक है, रिज़्क देने वाला है, उसके पास हम नहीं जाते। तो मेरा ये मशवरा है आपको कि आप रंग देखें और रंग लगाने वाले के पास जाएं। आपको भी मेरे ख्याल से वो रंग लगा देगा। कोई इतना मुश्किल नहीं है, वो किसी एक का नहीं है, सबका है। सिर्फ उसके पास जब वो देखता है कि मेरे पास कौन आ रहा है, बस ये इतना है। मगर उसके पास जाने के लिए किसी के पास टाइम नहीं है। मिसाल ले लो कि नमाज में कितना टाइम लगता है, 5, 10, 15 मिनट। किसी के पास 15 मिनट नहीं है। मूवी देखने के लिए 3 घंटे होते हैं, सबके पास टाइम है। तो यहाँ पे ये थोड़ा सा फर्क आ जाता है। मगर ये है कि ऐसा मुमकिन नहीं है कि अगर आप रंग लगाने वाले के पास जाएं तो आपको रंग ना लगे, क्योंकि लोग आपके खिलाफ जा सकते हैं, आपको मार सकते हैं, आपसे बगावत कर सकते हैं, पर आपसे आपका रिज़्क नहीं छीन सकते, आपकी किस्मत नहीं छीन सकते, आपका नसीब नहीं छीन सकते। क्योंकि मेरा मानना है कि रिज़्क, नसीब, किस्मत, यहाँ तक अल्लाह ने किसी को रसाई दी ही नहीं। किसी बंदे के पास ये इख्तियार ही नहीं है कि वो किसी को ये चीज़ें दे दे। और मैं ये अल्लाह का करोड़ों बार शुक्र करता हूँ, ये भी कम है कि उसने ये 3 चीज़ें अपने पास रखी हैं। शोहरत, इज़्ज़त, किस्मत, नसीब, ये अपने पास उसने रखी हैं। अगर ये भी किसी सियासतदान के पास होती तो मेरे ख्याल से जो ऊपर वाला तबका है ये उनको ही मिलनी थी। मिडिल क्लास, यहाँ जैसे हम जैसे लोग हैं, उनके पास तो फिर वो देखते तरसते ही रहते। तो ये अल्लाह का हम पे इतना बड़ा एहसान है, जितना शुक्र अदा करें कम है कि उसने ये चीज़ें अपने पास रखी हैं। आप ज़रा सोचें कि आप दिन में कितने गुनाह करते हैं। जो पहली उम्मतें थी, एक गुनाह करती थी, किसी के माथे पे लिखा जाता था, किसी के दरवाजे पे लिखा जाता था और उसी दिन उसको सजा भी मिल जाती थी। तो अगर हम देखें अपने गिरबानों के अंदर के हम वो जितनी पिछली कौमों के सारे गुनाह हैं, वो ये उम्मत सारे मिलके वो गुनाह करती है। ना वो हमारे चेहरे पे लिखता है, ना ज़ाहिर होने देता है, ये उसका करम है। तो ना हमारा रिज़्क बंद करता है, तो ये कितना बड़ा करम है। तो फिर भी हम उसके पास नहीं जाते, लोगों के मोहताज हैं, जो देने वाला है उसकी तरफ हम नहीं जा रहे। हमें अल्लाह पाक 99 नेमतें अता करता है, तो फिर हमें एक गम या कोई मुसीबत दे के ना आजमाता है कि 99 पे खुश भी है कि नहीं। मेरे ख्याल से हम 99 को भूल जाते हैं और एक जब मुश्किल आ जाती है ना, उसको फिर उठा के उसको भी बताते ये हो गया, मैं मर गया, मेरा डूब गया सारा कुछ,
میری محنت زندگی بھر کی کمائی لٹ گئی، یہ ہو گیا، صبر نہیں کہ 99 پہ شکر ادا کر لیں تو میرے خیال سے جو ایک آئی ہے وہ آٹومیٹکلی ختم ہو جائے گی۔ اللہ یہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ یہ بندے کو میں نے دیا ہے تو یہ میرا شکر ادا بھی کرتا ہے یا یہ شکوے شکایتیں لوگوں سے کرتا پھرتا ہے۔ صرف ایک 99 ایک طرف ہے، صرف ایک مشکل ہے، تو 99 جب وہ دے رہا ہے تو صبر کریں، وہ ایک بھی دے دے گا آپ کو، صرف آزمائش ہے۔ تو میرا نہیں خیال کہ کسی کو نبی، پیغمبر، ولی کس کو نہیں آئی آزمائشیں، آپ کیا چیز ہیں، اگر آتی ہیں تو ان کے ساتھ اس کو فیس کریں۔ ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ اس کے پاس جائیں تو وہ آپ کی وہ مشکلیں حل نہ کرے۔ لوگ اپنے اندر دو چیزیں پیدا کر لینا، ایک چپ رہنا اور ایک معاف کرنا، تو میرے خیال سے بہت سے مسائل حل ہو سکتے ہیں، بہت سے مسائل حل ہو سکتے ہیں، کیونکہ چپ رہنے سے بڑا کوئی انتقام نہیں ہے اور معاف کرنے سے بڑی کوئی سزا نہیں ہے۔ اور معاف کرنا تو میرے نبی کو بھی اتنا پسند ہے کہ میرے نبی نے فرمایا ہے کہ اگر آپ حق پہ بھی ہو تو معاف کر دو۔ اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ معاف کرنے سے میری عزت کم ہوتی ہے تو قیامت کے دن مجھ سے لے لینا۔ تو اس سے بڑی گارنٹی کیا ہو سکتی ہے کہ میرا نبی فرما رہا ہے کہ اگر معاف کرنے سے عزت کم ہوتی ہے تو مجھ سے لے لینا، اس سے بڑی گارنٹی کیا ہوگی؟ تو آپ یہ دو چیزیں اپنے اندر پیدا کر لیں، چپ رہنا اور معاف کرنا، تو اس کے پاس میرے خیال سے جائیں گے تو ویسے ہی رنگ لگائے گا جیسے آپ دوسروں کے رنگ دیکھ کے آ رہے ہیں۔ حسد نہیں کرے، اس سے پوچھ لیں کیسے رنگ لگے، وہ آپ کو بتا دے گا۔ تو نہیں بھی تو آپ کو بھی پتا ہے کہ رنگ تو اللہ لگاتا ہے، مگر وہ کسی وجہ سے لگاتا ہے، تو وہ وجہ اپنے اندر بھی لا سکتے ہیں۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں رنگ آئیں تو میرا مشورہ ہے رنگوں کو چھوڑ دیں، رنگ بنانے والے کے پاس چلے جائیں۔ میں گارنٹی دیتا ہوں اس چیز کی کہ آپ کو شاید اس سے بھی زیادہ رنگ لگا دے وہ، مگر اس کے پاس ضرور جائیں، لوگوں کے محتاج نہیں ہو۔ جب آپ لوگوں کے محتاج ہوتے ہیں نا تو اللہ پھر آپ کو اور زیادہ ان کے پاس بھیجتا، جاؤ پھر ان سے ہی کرو، مانگیں جا کے۔ ہم جگہ جگہ پہ بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں، وہ بندے جن کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی تو ان کے پاس جا کے باتیں سننا یا کرنا سب کچھ برداشت ہوتا ہے، مگر جو سارا کچھ دیکھ کے بھی رزق نہیں بند کر رہا، سزا نہیں دے رہا، اس کے پاس نہیں جاتے ہیں، ٹائم ہی نہیں ہے اس کے لیے۔ تو جب آپ اس کو بھول گئے تو پھر وہ آپ کو بھول گئے، تو پھر لوگوں کے محتاج ہوتے ہیں، پھر دیکھتے رہے کہ اس کو رنگ لگے ہیں، اس کو لگے ہیں، اس کو لگے ہیں۔ تو اگر آپ یہ سوچیں کہ ان کو لگے ہیں، آپ کو بھی لگ سکتے ہیں۔ وہی رب اس کا ہے، وہی آپ کا ہے، اس کو بھی اسی نے بنایا ہے، آپ کو بھی اسی نے بنایا ہے۔ تو صرف کیا ہے کہ وہ اس کی ذرا دوستی، اس کے ساتھ اللہ کلوز ہو گیا اللہ کے، اور اللہ نے اس کو رنگ لگا دیے، اور آپ اس کو دیکھ دیکھ کے حسد پیدا کر رہے ہیں۔ حسد کا ڈیفینیشن بتائیں تو یہ بنتا ہے کہ حسد اللہ کے ساتھ جنگ ہے، اللہ کے مخالفت جانا ہے کہ بھی اللہ نے سے دیا ہے تو آپ شکایت کر رہے ہیں کیوں دیا، حسد کر رہے ہیں تو اللہ سے کر رہے ہیں کہ اس کو کیوں دیا ہے۔ حسد کی یہ ڈیفینیشن بنتی ہے۔ تو میرے خیال سے یہ اچھی چیز نہیں ہوگی حسد۔ اگر آپ بھی چاہیں تو آپ اپنی زندگی میں رنگ لا سکتے ہیں اس کے پاس جا کے۔ تو میرے کہنے پہ ایک بار آپ اس کے پاس جائیں، اگر نہیں رنگ لگائے گا تو میں یہ مان ہی نہیں سکتا نا، کیونکہ میں نے خود مجھے اللہ نے ایسے لگائے ہیں تو میں تو اس کا کروڑہ بار شکر ادا کرتا ہوں۔ تو انشاءاللہ آپ کو بھی ضرور لگیں گے، آپ بھی اس کے پاس جائیں، لوگوں کے محتاج ہونا چھوڑیں، ٹھیک ہے؟ اپنا بہت خیال رکھے گا، اللہ حافظ۔